मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आप सबको बाब में खुशामदीद कहते हैं। आज का हमारा मौजू है कोरोना वायरस के सोशल एस्पेक्ट्स। सोशल एस्पेक्ट से मुराद ये है कि इंसानी वे ऑफ लाइफ पे, इंसानी ज़िंदगी पे इस कोरोना वायरस का क्या असर होगा। ठीक है, कि इंसानी तहज़ीब पे इसका क्या असर होगा, इंसानी तहज़ीब में किस तरह चेंज आएगा, इंसानी तहज़ीब क्या होगी इसके वजह से। तो अब इसमें तहज़ीब को देखना बहुत ज़रूरी है पहले कि तहज़ीब क्या है। अब तहज़ीब से भी पहले एक चीज़ आपको बता दूं कि जब कोई वार होती है ना, जंग होती है, तो उसमें ये होता है कि जब एक गिरोह दूसरे गिरोह पर अटैक करता है, उनकी बिल्डिंग्स पर अटैक करता है, बमबारी करता है, तो वो बिल्डिंग मस्मार हो जाती हैं, तबाह हो जाती हैं। जब वो तबाह हो जाती हैं, जब जंग ख़त्म होती है, तो फिर क्या होता है कि उन बिल्डिंग्स को हम कोई भी स्ट्रक्चर दे सकते हैं, उनको किसी भी डिज़ाइन के तहत दोबारा कायम कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो ये बात ज़हन में होनी चाहिए कि जब कोई डिस्ट्रक्शन होती है ना, तो फिर उसके बाद कंस्ट्रक्शन होती है। वो किसी भी डिज़ाइन के तहत हम वो कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। तो इसी तरह ही ये जो कोरोना वायरस का जो अटैक हुआ है, इससे ये इनडायरेक्टली इंसानी तहज़ीब पर अटैक हुआ है। इंसानी तहज़ीब पर अटैक करके इसने क्या इंसानी तहज़ीब को डिस्ट्रॉय किया है। अब क्या होगा, इंसानी तहज़ीब दोबारा कंस्ट्रक्ट होगी, और इसको ये दो तरीके से कंस्ट्रक्ट होगी। ठीक है, कंस्ट्रक्ट होगी। तो वो कौन से दो तरीके हैं, किन बुनियादों पर वो कंस्ट्रक्ट होगी, तो इसको हम आगे देखते हैं। तो अब देखते हैं तहज़ीब क्या होती है। तहज़ीब बनती है जब सकाफ़तें बनती हैं। सकाफ़तें कब बनती हैं, जब माशरा बनता है। माशरा कब बनता है, जब ख़ानदान बनते हैं। ख़ानदान कब बनता है, जब एक से ज़्यादा इंसान मिलते हैं। ये बात आपके ज़हन में होनी चाहिए कि ये तहज़ीब बनने की इब्तिदा कहाँ से होती है, जब एक से ज़्यादा इंसान मिलते हैं। तो अब अगला सवाल ये है कि इंसान मिलते क्यों हैं। इसके बारे में दो नज़रियात हैं क्यों मिलते हैं। एक है मटेरियलिज़म और दूसरा है खुदा। एक गिरोह ये कहता है कि इंसान ज़रूरियात ज़िंदगी के तहत एक दूसरे से मिलते हैं, जो कि मटेरियलिज़म के मुताबिक है। और खुदा वाले ये कहते हैं कि इंसान एक दूसरे से जो मिलते हैं वो खुदा के लिए मिलते हैं। उनकी बुनियाद खुदा है। इंसानों को जोड़ने की बुनियाद क्या है, खुदा। अब पहले हम ये मटेरियलिज़म के बुनियाद पर देखते हैं कि तहज़ीब कैसी बनेगी, और फिर बाद में देखते हैं कि खुदा की बुनियाद पर तहज़ीब कैसी बनेगी। अब चूँकि आप देखें कोरोना वायरस का जिन ममालिक में अटैक हुआ है बेहतरीन हाई लेवल पे, वहाँ पे क्या सूरत हाल है। जैसे अमेरिका है, चाइना है, स्पेन है, फ्रांस है, बरतानिया है, ठीक है, और ईरान है। यहाँ पे क्या हुआ है कि कोरोना की वजह से ना सोशल डिस्टेंस आया है, यानी कि हर इंसान को दूसरे इंसान से अलग कर दिया गया है। ठीक, दूसरा हर किस्म का काम रोक दिया गया है। तीसरा सब ऑनलाइन हो गए हैं। ठीक, ये तीन बातों को आपने ज़हन में रखना है। अब यहाँ यही हो गई तहज़ीब की डिस्ट्रक्शन, यानी कि एक इंसान दूसरे से अलग हो गया, जो कि बुनियाद था इंसान का, इंसान ने मिलना तहज़ीब के बनने के लिए। अब क्या हुआ, इंसान एक दूसरे से अलग हो गया, मतलब तहज़ीब टूट गई बुनियादी तौर पर। अब क्या होगा, नई तहज़ीब डेवलप होगी इसकी बुनियाद पर। तो अब मटेरियलिज़म की बुनियाद पर किस तरह की तहज़ीब बनेगी। मटेरियलिज़म के मुताबिक इंसान के मिलने की तीन वजूहात हैं मेन, बस उनके ज़िंदा रहने की तीन वजूहात हैं, मरने की तीन वजूहात हैं। एक खाना पीना, नंबर दो सेक्सुअल डिज़ायर्स, नंबर तीन इंटरटेनमेंट। इन तीन चीज़ों के लिए हर इंसान जीता है, मरता है, जद्दोजहद करता है, ज़िंदगी गुजारता है। ठीक, अब इनके मुताबिक इंसान इन तीन बुनियादों पर मिलता है एक दूसरे से। अब चूँकि इंसान अलग हो गए हैं, सोशल डिस्टेंस आ गया है, तहज़ीब बनने की बुनियादी चीज़ ख़त्म हो गई है, तो अब क्या होगा। अगर फ़र्ज़ करें कि इन इंसानों को, हर इनफरादी इंसान को ये तीनों चीज़ें मुहैया कर दी जाएं, इंटरटेनमेंट, खाना पीना और सेक्सुअल डिज़ायर्स, तो क्या वो दूसरे से मिलेगा, नहीं मिलेगा। तो अब होगा क्या, मटेरियलिज़म के मुताबिक जो तहज़ीब बनेगी उसमें ये होगा कि आपको हर चीज़, ये तीनों चीज़ें ऑनलाइन अवेलेबल कर दी जाएंगी। ठीक है, चूँकि सारी दुनिया इस टाइम ऑनलाइन बहुत ज़्यादा हो गई है, तो अब ये 5G टेक्नोलॉजी और इस सिलसिले में सारा अगला दौर ऑनलाइन होने जा रहा है। तो उसमें क्या तहज़ीब बनने जा रही है, ये देखें। आपको जॉब भी मिलेगी ऑनलाइन,
آپ کو کھانا آرڈر کریں گے آن لائن، اور نمبر 3 انٹرٹینمنٹ آپ کو بے بہا ملے گا آن لائن. تو آپ کو ان تینوں چیزوں کے لیے دوسرے سے کہیں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور ایک اور چیز ہے کیا، سیکسول ڈیزائرز. اب اس کے لیے کیا کریں، اس کے لیے تو ملنا ضروری ہے. تو اس میں یہ ہوگا کہ آپ کو یہ ملنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کی ضرورت بھی آپ کی آن لائن انٹرنیٹ پر پوری کی جائے گی. ٹھیک ہے. اور اس کی مزید آپ کی شدت کو پورا کرنے کے لیے آپ کو سیکس ٹوائز دیے جائیں گے، وہ بھی آپ آرڈر کریں گے، وہ آپ کو ڈلیور کر دیے جائیں گے، جن کے بارے میں آپ جانتے ہیں. اور یہ تینوں چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن اب کیا ہوگا کہ ایک تہذیبی شکل اختیار کر لیں گے یہ تینوں کام. ٹھیک ہے. یعنی کہ ہر انسان کی زندگی کا حصہ بن جائے گا یہ. ٹھیک. یہ ان 3 بنیادوں پر یہ ایک نئی تہذیب بنے گی. تو آپ سوچ لیں، امیجن کریں گے کیسا ہوگا، یہ کس طرح کی تہذیب ہوگی. اور اس کے جو نتائج ہوں گے بہت خطرناک ہے. ایک، چونکہ مورل ویلیوز بالکل ختم ہو جائیں گے. کیونکہ مورل ویلیوز تب بنتی ہیں جب ایک انسان دوسرے انسان سے ملتا ہے. جب ملنا ہی نہیں تو کون سی مورل ویلیوز. ٹھیک. دوسری چیز، جب یہ تینوں چیزیں انسان کی بنیادی ضرورتیں ہیں ان کے مطابق، میٹیریلزم کے مطابق آپ کی پوری ہو رہی ہیں، آپ کو مل رہی ہیں، تو آپ کو کوئی اور خواہش نہیں ہوگی. آپ سوچیں گے نہیں تو ارادہ نہیں کریں گے تو مطلب آپ کے پاس اختیار ہی نہیں ہے. اختیار نہیں ہے تو مطلب آپ کے پاس آزادی ہی نہیں ہے. کیا ہوگا، آزادی بھی ختم ہو جائے گی. ٹھیک. یعنی کہ آپ ایک ڈیجیٹل سسٹم کے انڈر آ جائیں گے، ایک کنٹرول میں آ جائیں گے، ایک ون آرڈر کے اندر آ جائیں گے. جتنے بھی ممالک ہوں گے اس ایک سسٹم کے اندر، آن لائن مارکیٹ کے اندر، وہ سارے اس کے کنٹرول میں آ جائیں گے. اور یہ میڈیا اور یہ جو آن لائن مارکیٹ جس کے کنٹرول میں ہوگا، آٹومیٹکلی یہ دنیا یہ ممالک اس کے کنٹرول میں ہو جائیں گے. ٹھیک. ایک تو یہ تہذیب بنے گی جس کا نتیجہ کیا ہے کہ مورل ویلیوز ختم اور آزادی ختم انسان کی. ٹھیک. اب جو دوسری چیز ہے انسانوں کے ملنے کی بنیاد، وہ خدا ہے. یعنی کہ انسان خدا کے لیے ایک دوسرے سے ملتے ہیں. تو چونکہ خدا ہے بنیاد ان کی، تو خدا نے ایک دوسرے کے انسان پر حق رکھے ہیں، فرائض رکھے ہیں. تو ان حقوق و فرائض کے لیے انسان کا ایک دوسرے کے لیے ملنا ضروری ہے. تو مطلب یہ ہے کہ وہ دوبارہ اس تہذیب سازی کی بنیاد رکھیں گے، ایک دوسرے سے ملیں گے، سوشل ڈسٹینس ختم کریں گے. ٹھیک ہے. خدا کے لیے ایک دوسرے سے ملیں گے. ٹھیک. چونکہ خدا کا حکم ہے، وہ مٹیریلزم نہیں ہے. تو اس میں ملیں گے تو کیا ہوگا، مورل ویلیوز قائم ہوں گی. تو مطلب سوچا جائے گا، غور و فکر ہوگا. جب سوچا جائے گا تو مطلب آپ کا اس میں ارادہ آ جائے گا. جب ارادہ آ جائے گا تو مطلب آپ کے پاس اختیار بھی ہوگا. جب اختیار ہوگا تو مطلب آپ کے پاس آزادی ہے. یہ دوسری تہذیب ہے جو کہ ایران سے ایمرج ہوگی، کیونکہ ان کی جو آئیڈیالوجی ہے وہ مادیت پر بیس کرتی ہے. اور مادیت کیا ہے، کس کی بنیاد پر ہے، خدا کی بنیاد پر ہے. تو یہ تہذیب ایران سے ڈیولپ ہوگی، ایمرج ہوگی. اور وہ جو میٹیریلزم والی ہے جو ہم نے پہلے ڈسکس کیا ہے، وہ ان 4-5 ممالک سے ایمرج ہوگی، خاص کر امریکہ سے، برطانیہ سے، فرانس سے اور چائنا سے. ٹھیک. یہ 2 قسم کی تہذیب بنے گی. اب یہ ہوگا کہ یہ جو ایرانی تہذیب بنے گی جو کہ خدا کی بیس پر ہوگی، ٹھیک ہے، یہ اس کو اوور لیپ کرنا شروع کر دے گی. چونکہ وہ مغرب کا انسان اس میں اپنی آزادی دیکھے گا تو وہ اس کو آکوپائی کرنا شروع کر دے گی. اس کا جو دائرہ کار بڑھنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے. دوسری دنیا اس کی طرف رجوع کرے گی، اس سسٹم کی طرف، اس تہذیب کی طرف. تو آگے آہستہ آہستہ یہ پورا انسان آزادی کے دائرے میں آ جائے گا، جو کہ کیا ہے، مہدویت ہے. یہ ویسے ایک الگ موضوع ہے، لیکن بیسیکلی یہ 2 آئیڈیالوجیز، یعنی کہ آئیڈیالوجیز کی بنیاد پر 2 تہذیبیں بنیں گی. ایک میٹیریلزم کی بنیاد پر جو آپ کو بتائی ہے، جس میں آزادی بالکل ختم اور مورل ویلیوز بالکل ختم ہو جائیں گی. اور دوسری خدا کی بنیاد پر بنے گی، جس میں کہ انسان کی مورل ویلیوز بھی ہوں گی اور آزادی بھی ہوگی. تو امید ہے کہ آپ کو اس کا تھوڑا سا سوشل اسپیکٹس کا آئیڈیا ہو گیا ہوگا، کرونا وائرس کا کیا فیوچر میں ہونے جا رہا ہے. اور جو باقی ترقی پذیر ممالک ہیں وہ ان 2 تہذیبوں کا مکسچر ہوں گے، جس طرف جانا چاہیں گے وہی تہذیب اڈاپٹ کر لیں گے. اب وہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، کس طرف جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ سب کا بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے. اور جو ہمارا اگلا موضوع ہوگا وہ ہوگا
قبلہ اول بیت المقدس۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ہفتے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔